दावा किया जाता है कि मौजूद हैं सरकारी अस्पतालों में भी, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी। लेकिन अगर हम सरकारी अस्पतालों की बात करें तो सेहत का शोबा ऐसा है जिसके ऊपर एक तो हमारा बजट कम लगता है, हमारा जितना फोकस होना चाहिए सेहत के शोबे पर या तालीम के शोबे पर उतना नहीं होता। एक तो बजट कम लगाते हैं, और जब बजट लगाते भी हैं तो भी सरकारी अस्पतालों की जो हालत ज़ार है वहाँ पर हम जो लोग बेशतर तो ज़ाहिर है ऐसे नहीं होंगे, लेकिन कई हमारे पास भले वो वहाँ के पैरामेडिक्स हों या डॉक्टर्स हों, उनके अंदर मसीहाई का जो जज्बा है वो भी कम नजर आता है, पैदा नहीं कर पा रहे। अशफाक, वो भी जज्बा कम नजर आता है। अभी कल एक निहायत अफसोसनाक वाक़या पेश आया। एक नौजवान जिसका रोड एक्सीडेंट हुआ, उसको पहले लेके गए अब्बासी शहीद अस्पताल में। अब अब्बासी शहीद अस्पताल में जब उसको लेके गए तो उन्होंने कहा जी यहाँ पे तो सीटी स्कैन की सहूलत ये मुयसर नहीं है, तो आप इसको लेके जाए जिना हॉस्पिटल में। जब उस जवान को जिना हॉस्पिटल लेके गए तो जिना हॉस्पिटल का जो अमला था उन्होंने उसको लेने से इनकार कर दिया, और फिर उस लड़के की फैमिली नहायती कर्ब में मुब्तला जब उनको वापस अब्बासी शहीद हॉस्पिटल लेके जा रही थी, तो इससे पहले कि वो अब्बासी शहीद हॉस्पिटल पहुंचते, जख्मों की ताब ना लाते हुए वो नौजवान चल बसा। ये वो सूरत हाल है जिसमें समझ में नहीं आती कि जब एक बार एक्सीडेंट हो जाए तो क्यों अस्पताल फ़ौरन नहीं लेते, और ना लेने के चक्कर में कल एक कीमती जान चली गई। ये तमाम तो सूरत हाल पर नज़र रखे हुए नुमाइंदे सलमान लोधी हम उनसे जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या था। सलमान, ये हादसा कैसे पेश आया था और ऐसा क्यों कर हुआ कि अस्पताल ने उसको लिया नहीं, उसको जिना अस्पताल जाना पड़ा, जिना अस्पताल से वापस आना पड़ा? अस्पताल के डॉक्टर्स की मुबैफलत और अब्बासी शहीद अस्पताल में सहूलियात ना होने की वजह से कराची का एक और नौजवान ट्रैफिक हादसे में जो ज़ख्मी हुआ था, तिबी इमदाद ना मिलने की वजह से दौरान इलाज दम तोड़ गया। ये वाक़या पेश आया था हफ्ते की रात 1:30 बजे के करीब। लियाकताबाद 10 नंबर पुल पर एक ट्रैफिक हादसा हुआ। फौरी तौर पर इसको अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल किया गया। अब्बासी शहीद अस्पताल लियाकताबाद 10 नंबर से चंद ही अगर फासले की बात की जाए तो 10 मिनट के फासले पर गाड़ी में पहुँचा जा सकता है। शहर का तीसरा सबसे बड़ा सरकारी अस्पताल है। सहूलियात ना होने की वजह से वहाँ पर सिर्फ पट्टियाँ की गई, बैंडेज की गई। ये जो मरीज़ आया था ट्रैफिक हादसे का, सिटी स्कैन मशीनें ख़राब हैं। जो सबसे बुनियादी चीज़ होती है, सिटी स्कैन मशीनें अब्बासी शहीद अस्पताल की ख़राब पड़ी हुई हैं, जिसकी वजह से इसको रेफ़र किया गया जिना अस्पताल। 1:30 बजे के करीब हादसा हुआ, 2 बजे के करीब इसको अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल किया गया। इसके बाद इसको 2:30 बजे तक जिना अस्पताल रेफ़र किया गया। जो रेस्क्यू इदारों का मुताबिक इसको जब जिना अस्पताल मुंतकिल किया गया तो नाइट शिफ्ट के डॉक्टर्स ने अब्बासी शहीद अस्पताल का केस लेने से इनकार कर दिया और इस मरीज़ को वापस अब्बासी के लिए रेफ़र किया गया। इन्हीं चक्करों में अस्पताल से दूसरे अस्पताल से वापस अब्बासी अस्पताल मुंतकिल करने के दौरान ये नौजवान रास्ते में ही इंतकाल कर गया। अब्बासी अस्पताल का मौक़िफ़ ये है कि उनकी सिटी स्कैन मशीनें कई अरसे से ख़राब पड़ी हुई हैं, जिसका बाकायदा तौर पर आला हुक्काम को बताया भी किया है। फंड्स ना होने की वजह से सिटी स्कैन मशीनें पे जो है काम नहीं होना पा रहा। हमारी जो इंतज़ामिया से बात हुई, उनका कहना है कि जिना अस्पताल में कभी भी कोई लवारिस हो या अस्पताल फुल भी हो तो कभी भी मरीज़ को वापस नहीं किया जाता। अलबत्ता किस डॉक्टर की जानिब से वापस किया गया है, कौन इस नाइट शिफ्ट में ड्यूटी पर मौजूद था जिसने इस मरीज़ को वापस अब्बासी अस्पताल रेफ़र किया, इस मामले पे तहकीकात की जा रही हैं। जिन अस्पताल के डॉक्टर का कहना है कि मामले की तहकीकात की जा रही है। अगर कोई भी डॉक्टर किसी की गफलत सामने आई तो उसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी। यानी कि सर पर ज़ख्म था, सीटी स्कैन जो कि सर के ज़ख्मों की नौयत जांचने के लिए कि इंटरनल ब्लीडिंग तो नहीं हो रही, दिमाग में ब्लीडिंग तो नहीं हो रही, ये जांचने के लिए, स्कल फ्रैक्चर तो नहीं है, ये जांचने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन अब्बासी शहीद अस्पताल से जिना अस्पताल तक तकरीबन 8.5 से 9 किलोमीटर है सरकारी, इसमें सहूलत जी नहीं है। वो तो अपनी जगह, लेकिन उसके बाद 8.5 से 9 किलोमीटर फासले पर है जिना अस्पताल। वहाँ पर रेफ़र किया गया, आधा घंटा पौना घंटा रखने के बाद फिर वहाँ पर ले जाया गया, फिर वहाँ से इनकार के बाद वापस लाया जा रहा था कि वो दम तोड़ गया। तो ये नेग्लिजेंस भी चेक करें, इसके अंदर आप डिस्टेंस भी चेक करें। कोई भी हादसे की सूरत में तिब्बी इमदाद बहुत ज़रूरी होता है, उसको एक ऐसी सिचुएशन में मरीज़ को स्टेबल करना ज़रूरी होता है ताकि वो सफ़र करने के काबिल हो सके, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। तो इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं RMO जनरल अब्बासी शहीद अस्पताल डॉक्टर जहांजेब अरशद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। अच्छा, ये वाक़े के मुतालिक आप ज़रा बताइएगा कि एक नौजवान को लाया गया ज़ख्मी हालत में, और ये नाज़माबाद का इलाका है और आसपास अतराफ़ जब भी कोई हादसात होते हैं तो यहीं पर मुंतकिल किया जाता है, लेकिन सीटी स्कैन उसकी सहूलत मैसर ना होना, ये हुआ क्या है? हुक्काम की जानिब से जो ये बात कही जा रही है कि जो मरीज़ हादसे का जो शिकार हुआ था उसको अब्बासी शहीद अस्पताल लाया गया और उसको फौरी तौर पर इलाज नहीं किया गया, ऐसा हरगिज़ गलत है। ठीक है, जो भी हमारे डॉक्टर्स वहाँ इमरजेंसी में मौजूद थे
CMOs, انہوں نے اس کو فوری طور پر اس کا علاج شروع کرا. جو وہ بہتر سے بہتر علاج کر سکتے تھے انہوں نے کیا. لیکن چونکہ کافی عرصہ دراز سے جو ہے وہ ہمارا جو نیورو سرجری کا جو شعبہ ہے وہ فنکشننگ نہیں ہے, اور وہاں پر ڈاکٹرز بھی موجود نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, ڈاکٹرز کی بھی بہت شارٹیج ہے, جس کی وجہ سے ساتھ ساتھ جو ہے وہ CT اسکین بھی ہمارا فنکشن نہیں کر رہا کافی عرصے سے, جس کی وجہ سے یہ سہولیات نہ ہونے کی وجہ سے مجبوراً جو ہمارے CMOs ہیں ان کو اس پیشنٹ کے علاج کے مزید علاج کے لیے جو انہوں نے اس کو جو ہے وہ جناح سول ریفر کیا تھا. لیکن یہاں پہ بھی بڑے اچنبے کی بات ہے کہ CT اسکین کی وہاں پہ سروس ہی اگر اتنے بڑے اسپتال میں مہیا نہ ہو تو پھر آپ خود دیکھ لیں کہ آگے کی کیا صورتحال ہوگی. لیکن یہ بتائیے کہ جو ریسکیو انتظامیہ کے جو لوگ ہیں وہ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ جو نوجوان جو جاں بحق ہوا ہے اس کی ریزن یہ کہ 2 اسپتال جو تھے ان کی آپس میں لڑائی تھی, کوئی اس کو لے ہی نہیں رہا تھا, اور سب سے بڑی ریزن یہ تھی کیونکہ وہ لاوارث تھا, اس کے ساتھ اس کے لواحقین موجود نہیں تھے. تو اگر کسی کے ساتھ اس کے لواحقین موجود نہ ہوں, کوئی ایسا ایکسیڈنٹ کا کیس آپ کے پاس آ جاتا ہے, تو پھر اس کے اندراج کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے؟ ریسکیو حکام کا یہ الزام کہ 2 اسپتالوں کے درمیان جھگڑے میں جو ہے وہ مریض کی جان گئی ہے, تو ایسا تو خیر ہرگز نہیں ہے. لیکن یہ کہ اگر عباسی شہید ہاسپٹل کے اندر جو بھی لمیٹڈ فیسلٹیز تھیں, جو ڈاکٹرز کر سکتے تھے, انہوں نے پوری کوشش کری اس کو وہ سہولتیں پرووائڈ کرنے کی, وہ علاج کرنے کی. لیکن چونکہ سہولیات کا فقدان ہے, کچھ CT اسکین بہت عرصے سے خراب ہے, اور بہت ساری چیزوں جن کی شارٹیج ہے ہاسپٹل کے اندر, ٹھیک ہے نا, ان سہولیات کی عدم دستیابی کی وجہ سے جو ہے ہم مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہم مکمل طور پر جو ہم مریض کا جو علاج ہے وہ ہم نہیں کر پاتے, اور ہمیں دوسرے بڑے کسی ٹرشری ہاسپٹل میں ہمیں انہیں ریفر کرنا پڑتا ہے. تو جو لاوارث مریض ہمارے ہاسپٹل میں عباسی شہید میں خاص طور پر آتے ہیں, تو ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو جو بہتر سے بہتر فیسلٹیز ہیں وہ دے سکیں جو ہمارے پاس ہیں. اچھا, تو اب ذرا ہمیں یہ سمجھائیے گا, آپ نے کہا کہ ڈاکٹرز نے جتنی کوشش کر سکنی تھی وہ کی, لیکن ایک بندہ ہیڈ انجری کے ساتھ اگر آیا ہے, ہیڈ ٹراما اس کو ہے, تو آبویسلی پہلی پریفرنس یہ ہوگی کہ CT اسکین اس کا کیا جائے. لیکن آپ لوگوں کی تو مشین ہی خراب ہے, نیورو سرجری کا ڈپارٹمنٹ کام نہیں کر رہا, ڈاکٹرز کی شارٹیج ہے. 3 مسائل تو یہ ہیں کہ آپ نے ان کا تذکرہ کر دیا, تو پھر علاج کیوں کر ممکن ہوا؟ تو یہ ذرا ہمارے جو ناظرین دیکھ رہے ہیں ان کو ذرا سمجھا دیجیے گا کہ کون کون سی چیزیں ہیں جو عباسی شہید ہاسپٹل میں اویلیبل نہیں ہیں زخمیوں سے متعلق, کہ وہاں پر لوگ جائیں نہ. پھر عباسی شہید اسپتال میں ہر طریقے ہر مرض کا علاج ہو سکتا ہے, لیکن اگر وہاں پہ ہر چیز کی سہولیات دے دی جائیں, ٹھیک ہے, صرف اور صرف اگر کسی چیز کی کمی ہے تو وہ سہولیات کی کمی ہے, اور ہمارے یہاں کچھ ڈاکٹرز کی شارٹیج ہے, ٹھیک ہے نا, جس کی وجہ سے ہم پراپر طریقے سے جو ہے وہ ہمارا ڈاکٹرز کا اور اسٹاف کا عملہ جو وہ کام نہیں کر پاتا. صحیح, ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. ڈاکٹر جہاں زیب ارشد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, RMO تھے عباسی شہید ہاسپٹل کے, اور خود بتا رہے تھے کہ جو CT اسکین کی جو مشین ہے وہ یہاں پہ خراب پڑی ہوئی ہے, اور یہی بہت بڑی حیران کن بات ہے. مدیہ نہیں ہے صرف یہ مسئلہ, تیسرا بڑا ہاسپٹل ہے سرکاری. مجھے اتنا بتائیں کہ وہ آ کے جب ان سے پہلا سوال ہم نے کیا کہ ٹریٹمنٹ نہیں مل سکی, وہ کہہ رہے ہیں بالکل غلط بات ہے, بالکل ٹریٹمنٹ ملی ہے, بالکل صحیح سے اس کا علاج کیا گیا, جتنی کوشش کر سکتی تھی وہ ہم نے کری, لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ نوجوان نہیں بچ سکا. پھر اس کے بعد انہوں نے خود کہا کہ جی CT اسکین نہیں, یعنی کہ جو میجر ایک ضرورت ہے وہ نہیں ہے, ڈاکٹرز کی شارٹیج ہے. اچھا, ڈاکٹرز کی جب شارٹیج ہوگی تو اس کا مطلب جو سٹاف آلریڈی کام کر رہا ہے وہ بھی اوور لیڈ ہوگا, وہ بھی جان چھڑائے گا کہ جو ہمارے پاس آ رہے ہیں, اور اگر کرٹیکل کیئر میں ضرورت ہے اس کو بھیجیں, وقت پر وہ دیکھ بھی نہیں پائے ہوں گے اس نوجوان کو. پھر اس کے بعد نیورو سرجری ہمارا ڈپارٹمنٹ بھی بند ہے. تو بہت سے مسئلے مسائل ہیں, بریک کے بعد بات کرتے ہیں اس